Respected audience, dear friends, ladies and gentlemen, अस्सलाम वालेकुम। सक्सेशन सर्टिफिकेट के सिलसिले में हुकूमत ने कुछ चेंजेस किए हैं जिसको मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। हुकूमत ने सक्सेशन सर्टिफिकेट और लेटर ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन के इजरा का इख्तियार कोर्ट से नादरा को शिफ्ट कर दिया है। मैं अब आपको वो तफसील बताता हूँ कि नादरा से सक्सेशन सर्टिफिकेट एंड लेटर ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन हासिल करने के लिए तरीक़ाकार क्या होगा और उस सिलसिले में डॉक्यूमेंट्स कौन से दरकार होंगे और उसके लिए फ़ीस क्या होगी। तो सबसे पहले तो मैं आपके साथ शेयर करता हूँ कि लेटर ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन होता क्या है। सक्सेशन सर्टिफिकेट एंड लेटर ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन इज़ इशूड to the successor on behalf of a deceased person that establishes the ownership of legal heirs successors over the deceased person's movable and immovable property। यानी सक्सेशन सर्टिफिकेट और लेटर ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन कानूनी वारसान को मुतवफ़ी के इमा पर जारी किया जाता है जो तयन करता है कि मुतवफ़ी की मनकूला और गैर मनकूला जायदाद के मालिक कानूनी वारसान कौन कौन से होंगे। अब ये सक्सेशन सर्टिफिकेट जो है ये किस लिए लिया जाता है। आम तौर पर जब बैंक में रकम मौजूद हो या लॉकर्स में कोई ज़ेवर वगैरह मौजूद हो बैंक के अंदर, या फिर नेशनल सेविंग सेंटर में सेविंग सर्टिफिकेट्स हों और या नेशनल सेविंग सेंटर की तरफ से कोई रेगुलर इनकम सर्टिफिकेट्स जारी किए गए हों, या प्रीमियम प्राइस बॉन्ड्स हों मुतवफ़ी के, या स्टॉक एक्सचेंज के शेयर्स हों मुतवफ़ी के, या फिर किसी कंपनी में उसने पार्टनरशिप कर रखी हो, या गाड़ी या गाड़ियां हों उसके नाम पर तो उनके असूल और उनके गाड़ियां हों तो उसमें जो वो मलकियत की ट्रांसफ़र है उसके लिए आपको सक्सेशन सर्टिफिकेट की ज़रूरत पेश आती है। और दीगर जो प्रॉपर्टी इमूवेबल है उसके लिए आपको लेटर ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन की ज़रूरत होती है। अब आ जाते हैं इस बात की तरफ कि आपको कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स दरकार होंगे जब आप नादरा के पास सक्सेशन सर्टिफिकेट एंड लेटर ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन के इजरा के लिए आप जाएंगे। सबसे पहले तो आपको डेथ सर्टिफिकेट चाहिए होगा, मुतवफ़ी का डिसीज़्ड पर्सन का आपको डेथ सर्टिफिकेट चाहिए होगा। नंबर 2 आपको FRC चाहिए होगा। FRC क्या है? दिस इज़ फैमिली रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट जो कि नादरा इशू करता है। तीसरे नंबर पे आपको चाहिए होगा जो कानूनी वारसान हैं उनकी फ़हरिस्त चाहिए होगी और उनके CNICs की कापीज़ चाहिए होंगी। चौथे नंबर पे आपको तफसील चाहिए होगी जो उसकी मनकूला या गैर मनकूला जायदाद है जो मुतवफ़ी ने छोड़ी है अपने तरका में, उसकी आपको कापी चाहिए होगी और तफसील चाहिए होगी। एफिडेविट आपको चाहिए होगा जो ओथ कमिश्नर ने अटेस्ट किया हो, उसका ओथ कमिश्नर का तस्दीकी आपको एक बयान हल्फी दरकार होगा। उसमें तफसील होगी मूवेबल एंड इमूवेबल प्रॉपर्टीज़ की और मज़ीद उसमें तफसील होगी जो कानूनी वारसान या लीगल हेयर्स हैं उसकी और उनके हिस्सों की वो तफसील होगी। एज़ पर लॉ जो उनके शेयर्स बनते हैं कानूनी वारसान के वो सारी उसमें तफसील दर्ज होगी। और अगर किसी एक वारिस को वारसान चाहें तो वो उसको ऑथराइज़ कर सकते हैं, उसके लिए उनको अथॉरिटी लेटर देना पड़ेगा। उसमें सारे वारसान जो हैं उस अपने एक वारिस को ऑथराइज़ करेंगे कि हमारे बिहाफ पे ये सक्सेशन सर्टिफिकेट एंड लेटर ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन जो है
یہ حاصل کر سکتے ہیں، ہم اس کو آتھورائز کرتے ہیں۔ اب اس کی فیس کتنی ہے؟ اپلیکیشن فیس جو نادرا کو درکار ہے، اگر تو پراپرٹی اور ایسٹس ان کی مالیت 1,00,000 روپے سے کم ہے تو فیس 10,000 روپے ہوگی، اور اگر ایسٹس اور پراپرٹیز کی مالیت 1,00,000 روپے سے زیادہ ہے تو فیس 20,000 روپے ہوگی، اور اگر ڈپلیکیٹ آپ کو سکسیشن سرٹیفکیٹ درکار ہوگا تو اس کی فیس پھر 5,000 روپے ہوگی۔ اچھا، یہ تو ہو گیا کہ کون سے ڈاکومنٹس درکار ہیں سکسیشن سرٹیفکیٹ کے لیے اور اس کی ضرورت کیوں پیش آتی ہے۔ اب ذرا جائزہ لیتے ہیں کہ طریقہ کار کیا ہے، کون کون سے مراحل ہیں سٹیپ بائی سٹیپ جن کو طے کرنا پڑے گا، فالو کرنا پڑے گا، اور اس کے بعد آپ کو سکسیشن سرٹیفکیٹ مل جائے گا۔ سب سے پہلا ہے آپ کی اپلیکیشن، وہ آپ نے انیشیٹ کرنی ہے۔ اس کے لیے آپ نادرا کے جو ڈیزگنیٹڈ سینٹر ہے آپ وہاں پر تشریف لے جائیں گے، اور وہاں جا کر آپ اپنا CNIC نمبر دیں گے، اور جو متوفی ہے، ڈیسیزڈ پرسن ہے، اس کا ڈیتھ سرٹیفکیٹ دیں گے، تو آپ کی جو اپلیکیشن ہے وہ انیشیٹ ہو جائے گی۔ دوسرے نمبر پہ آپ وہاں پرووائڈ کریں گے جو لیگل ہیئرز ہیں، وارثان ہیں، قانونی وارثان ہیں متوفی کے، ڈیسیزڈ پرسن کے، ان کی تفصیل آپ نادرا کو پرووائڈ کریں گے کہ جی فرض کے 4 ہیں، 5 ہیں، 1 ہے، 2 ہے، جتنے بھی لوگ ہیں ان کے نام، ولدیت، ان کی ایج اور ان کا رشتہ متوفی کے ساتھ وہ بتائیں گے۔ پھر آپ ایسٹس بتائیں گے متوفی کے، ڈیسیزڈ پرسن کے، کہ کیا ہیں، موویبل پراپرٹی کون سی ہے، اموویبل پراپرٹی کون سی ہے، اس کی آپ پوری ڈیٹیل دیں گے۔ اور تیسرے نمبر پہ آپ جو لیگل ہیئرز ہیں، تمام قانونی وارثان ہیں، وہ پرسنلی فزیکلی وزٹ کریں گے نادرا کے ڈیزگنیٹڈ آفس میں۔ وہاں پہ ان کی بائیو میٹرک ویریفیکیشن ہوگی۔ اس کی جب ان کی ویریفیکیشن ہو جائے گی بائیو میٹرک، اس کے بعد نادرا اگلے مرحلے میں ایک اشتہار پبلش کرے گا اخبار کے اندر، اور اس میں عوام الناس کو ان کی توجہ مبذول کرائے گا کہ یہ لوگ ہیں، اس شخص مرحوم کے وارثان کلیم کر رہے ہیں۔ اگر کسی کو اعتراض ہے تو 14 یوم کے اندر آ کے تو وہ اپنا آبجیکشن فائل کرے اس اپلیکیشن کے خلاف کہ یہ درخواست آئی ہے، یہ سکسیشن سرٹیفکیٹ کے طلبگار ہیں۔ اگر کوئی اعتراض آ جاتا ہے تو اس کے اوپر پروسیڈنگ انیشیٹ ہو جائے گی، اور وہ درخواست جو ہے وہ ریجیکٹ بھی ہو سکتی ہے۔ اور اگر نہیں آتا 14 دن کے بعد، اس اشتہار کے بعد، پبلیکیشن کے بعد کوئی آبجیکشن نادرا کو موصول نہیں ہوتا تو سکسیشن سرٹیفکیٹ جو ہے وہ ایشو ہو جائے گا، اور وہ پرنٹ کر کے تو وہ آپ کے حوالے کر دیں گے۔ اس میں جتنے وارثان ہیں وہ ان کی پرٹیکولرز نام اور ان کے پرٹیکولرز اس میں درج ہوں گے، اور وہ ڈکلیئر کر دیں گے کہ یہ جی سکسیسر ہیں ڈیسیزڈ پرسن کے۔